السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين या रब्बल आलमीन। आगाज होता है रकू नंबर 1 का। सूरत तौबा चल रही है और आयत नंबर 94 से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं यातज़िरून इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम, जब तुम उनकी तरफ वापस आओगे तो वो तुम्हारे सामने उज़र पेश करेंगे। अल्लाह ताला ने उन मुनाफिकों के मकर फरेब के बारे में आगाह किया है जो दौलतमंद थे और जिनके पास कोई उज़र ना था कि जब तुम उनकी तरफ वापस आओगे तो वो तुम्हारे पास अपनी माजरतें लेकर आएंगे। इब्ने अब्बास ने फरमाया कि ये आयत जद बिन कईस, मुअत्तब बिन कशीर और उनके साथियों के बारे में नाजिल हुई। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाजिल हुई। इनकी मजमूई तादाद 80 थी और सब के सब मुनाफिक थे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में जब आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि उनके साथ उठना बैठना तर्क कर दो और उनसे बातचीत भी ना करो। मकातिल ने कहा कि इस आयत का नज़ूल अब्दुल्लाह बिन अबी बिन खल्फ के बारे में हुआ, जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया था, अब आप मुझसे राजी हो जाएं, मैं इस अल्लाह की कसम खाता हूँ जिसके सिवा कोई माबूद नहीं कि इस वाक्य में के बाद किसी जिहाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ नहीं छोड़ूंगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल ला तातज़िरू लन नुमिना लकुम, ए नबी आप कह दीजिए कि उज़र ना करो, हम तुम पर हरगिज यकीन नहीं करेंगे। आप कह दीजिए कि हम आपकी झूठी माज़रतों पर यकीन नहीं करेंगे। इस गज़वे में सारे के सारे मोमिनीन सादिकीन ने शिरकत की और इससे गैर हाजिरी निफाक की इलामत करार पाई। चनांचे कैफियत ये थी कि अगर कोई पीछे रह गया था तो उसका जिक्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया जाता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते उसे छोड़ो, अगर उसमें खैर है तो अल्लाह ताला उसे जल्द ही तुम्हारे पास पहुंचा देगा, और अगर ऐसा नहीं है तो अल्लाह ताला ने तुम्हें उससे राहत दे दी। बहरहाल इस गजबे से ये या तो वो लोग पीछे रहे जो माजूर थे, या वो लोग जो मुनाफिक थे जिन्होंने अल्लाह ताला और उसके रसूल से ईमान का झूठा दावा किया था और अब ईमान का झूठा उज़र पेश करके गजवा में शरीक ना होने की इजाजत ले ली थी और पीछे बैठ रहे थे, या सिरे से इजाजत लिए बगैर ही वो शामिल ना हुए। वापसी पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना दाखिल हुए तो हस्ब मामूल सबसे पहले मस्जिद नबवी में तशरीफ ले गए। वहां 2 रकत नमाज पढ़ी, फिर लोगों की खातिर बैठ के उधर मुनाफिकीन ने जिनकी तादाद 80 से ज्यादा थी आकर उज़र पेश करना शुरू कर दिया और कस्में खाने लगे। अल्लाह ताला फिर मजीद फरमाते हैं क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम, बिलाशुबह अल्लाह ताला ने हमें तुम्हारी कुछ खबरें बता दी हैं। अल्लाह ताला ने जो अपने कौल में सच्चा है हमें तुम्हारे बारे में आगाह कर दिया है। गज़वा तबूक में अपने मखसूस हालात के लिहाज से अल्लाह ताला की तरफ से एक सख्त आजमाइश थी जिससे अहले ईमान और दूसरे लोगों में अल्लाह ताला ने अलग अलग उनको कर दिया, और इस किस्म के मौके पर अल्लाह ताला का ये दस्तूर भी यही रहा है। अल्लाह ताला ने पर अगली आगे मजीद फरमाया वसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु, और अनकरीब अल्लाह ताला और उसका रसूल तुम्हारा अमल देखेंगे। अल्लाह ताला और उसका रसूल तुम्हारे अमाल इसलिए देखेंगे कि अमाल के जरिए से सच और झूठ में फर्क पता चलता है। अल्लाह ताला फिर मजीद इरशाद फरमाते हैं आयत के अगले हिस्से में सुम्मा ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون। अल्लाह ताला फरमाते हैं फिर तुम उसकी तरफ लौटाए जाओगे जो गैब का जानने वाला है। नबी को वसल्लम से कहा कि उनको ये कह दो कि फिर तुम उसकी तरफ लौटाए जाओगे जो जो गैब की बातों को जानने वाला है। अभी तुम माजरतें पेश कर रहे हो लेकिन हम तुम्हारी माजरत को अब कबूल करने वाले नहीं हैं। अपनी मौत के बाद क़यामत के दिन तुम सब उसकी तरफ लौटाए जाओगे जो गैब और हाजिर को जानने वाला है। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तामलून, तो वो तुम्हें बता देगा जो कुछ भी तुम अमल किया करते थे, जो अच्छा तुमने किया और जो बुरा किया। अल्लाह ताला तुम्हें उस रोज हर हर चीज से खुली तौर पर आगाह कर देगा। अल्लाह ताला फिर मजीद अगली आयत में इरशाद फरमाते हैं सयहलिफून बिल्लाहि लकुम सयहलिफून बिल्लाहि लकुम इदा इदा क़लबतुम इलैहिम लितुरिदू अन्हुम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब तुम उनकी तरफ वापस आओगे अनकरीब वो तुम्हारे लिए अल्लाह ताला की कस्में खाएंगे ताकि तुम उनसे एराज करो, सो तुम उनसे एराज ही कर लो। रब्बुल इज्जत ने मुनाफिकों के लिए हुक्म दिया है कि उन्होंने जो गुनाह किया उसके बदले में ना तुम उनको
ڈانٹو نہ، مارو پیٹو نہ، قتل کرو، بلکہ ان سے درگزر کر لو، ان سے اعراض برتو۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں فرمایا کہ اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم فاعرض عنہم وعظہم وقل لهم فی انفسہم قولا بلیغا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہی لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ ان کے دلوں میں ہے، چنانچہ آپ ان سے منہ موڑ لیں اور انہیں واعظ اور نصیحت کریں، اور ان کے لیے ان کے دلوں میں بہت اثر کرنے والی بات کریں۔ انہم رجسن، یعنی یقیناً وہ گندے ہیں۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ان کی روح گندی ہے، ان کے جسم کو گندا کہہ کر ان کے اعمال کی طرف توجہ دلائی گئی ہے۔ یہ لوگ بظاہر خوشبوؤں میں بسے ہوئے ہیں، مگر در حقیقت ان کے دل گندگی سے بھرے ہوئے ہیں، وہ قابل نفرت ہیں، کیونکہ ان کے دلوں میں مکمل طور پر گندگی بھری ہوئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافقوں کو قتل نہیں کروایا۔ عبداللہ بن ابی کے بیٹے نے جب آپ کو ان کی منافقانہ حرکت دیکھی تو اس کے خلاف کارروائی کرنا چاہی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کرنے کی اجازت نہیں دی اور فرمایا انہیں چھوڑ دو، جب تک یہ ہمارے درمیان ہے ہم ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے۔ وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یقیناً منافق دوزخ کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے اور آپ ان کا ہرگز کوئی مددگار نہ پاؤ گے۔ جزاء بما كانوا یکسبون، اس کے بدلے میں جو وہ کمایا کرتے تھے، جو وہ کماتے تھے، ان کو ان کے کفر، ان کے نفاق اور ان کی سرکشی کی سزا دی گئی۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں مزید ارشاد فرماتے ہیں یحلفون لکم لترضوا عنہم فإن ترضوا عنہم فإن اللہ لا يرضى عن القوم الفاسقین۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یحلفون لکم لترضوا عنہم، وہ تمہارے لیے قسمیں کھائیں گے تاکہ تم ان سے راضی ہو جاؤ، یعنی اس لیے قسمیں کھائیں گے کہ تاکہ تم ان سے راضی ہو جاؤ۔ اللہ تعالیٰ سورہ توبہ کی آیت نمبر 73 میں بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ کافروں اور منافقوں سے جہاد کرو اور ان سے سختی کرو، ان سے نرمی مت کرو۔ وَإِن تَرْضَوْا عَنْهُمْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سو تم ان سے راضی ہو بھی جاؤ، یعنی اے مسلمانوں تمہیں زیب نہیں دیتا کہ تم ان لوگوں سے راضی ہو جاؤ جن سے اللہ تعالیٰ راضی نہیں ہے، بلکہ تم پر واجب ہے کہ رب کی خوشی اور ناراضگی میں اسی جیسا کرو جیسے تمہارے رب نے تمہیں حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَى عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ، تو یقیناً اللہ تعالیٰ نافرمان لوگوں سے راضی نہیں ہوتا، اور یہ نہیں فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَى عَنْهُمْ، تو یقیناً اللہ تعالیٰ ان سے راضی نہیں ہوتا، تاکہ یہ اس بات کی دلیل ہو کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ اگر یہ یا کوئی اور جب بھی توبہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے اور ان پر راضی ہو جاتا ہے، لیکن جب تک وہ اپنے فسق پر، اپنے نفاق پر جمے رہتے ہیں، اس وقت تک اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہرگز نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے بغیر عذر کے جہاد پر نہ جانے والوں کو سخت وعید دی ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر مزید ارشاد فرماتے ہیں اگلی آیت کے اندر، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الاعراب اشد کفرا ونفاقا واجدر الا يعلموا حدود ما انزل اللہ علی رسولہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیہاتی کفر اور نفاق میں زیادہ سخت ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں واضح فرمایا ہے کہ دیہاتی لوگوں میں سے کچھ لوگ کافر، کچھ منافق اور کچھ مومن ہیں۔ ان کی کافر اور منافق اپنے کفر اور نفاق میں دوسروں کی نسبت بہت شدید ہیں۔ دیہاتی در حقیقت عرب مدینہ کے ارد گرد کے رہائش پذیر لوگ تھے۔ ان لوگوں نے اسلام قبول کرنے سے پہلے اسلام کے خلاف ہر کارروائی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ صحرائی لوگوں میں شہریوں کی نسبت کفر اور نفاق کا زیادہ مرض پایا جاتا ہے۔ جو صحرائی لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی بات پہ زیادہ ڈٹے رہتے ہیں، جو دیہات میں رہنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے دل زیادہ سخت ہوتے ہیں۔ پھر سیدنا عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے بادیہ جنگل کی سکونت اختیار کی وہ سخت دل ہوا، اور جو شکار کے پیچھے لگا وہ غافل ہوا، اور جو حاکم کے پاس آتا جاتا رہا وہ فتنے میں پڑا۔ یعنی یہ ساری باتیں انسان کے ایمان کو کمزور کرتی ہیں۔ در حقیقت دیہات کا مزاج ہی ایسا ہے کہ طبیعت میں سختی آ جاتی ہے اور علم سے لوگ دور رہتے ہیں۔ آج بھی دیہاتوں میں بالکل یہی حالات ہیں، وہ علماء کے مجالس میں جاتے نہیں ہیں،
सईदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि बाज देहाती रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए आए, तो उन्होंने कहा, क्या तुम अपने बच्चों को बूसा देते हो? लोगों ने कहा हाँ। तो उन्होंने कहा, खुदा की कसम, हम अपने बच्चों को बूसा नहीं देते। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों से शफकत निकाल दी है, तो मैं क्या कर सकता हूँ। सईदना अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चला जा रहा था और आपके ऊपर एक मोटे किनारे वाली नजरानी चादर थी। रास्ते में एक देहाती आपको मिला और आपकी चादर को सख्ती से पकड़ कर खींचा। बस मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे की जानिब देखा तो चादर के किनारे सख्ती के साथ खींचने की वजह से उनमें निशान पड़ गए थे। फिर इस देहाती ने कहा, ए मोहम्मद, तेरे पास जो माल अल्लाह ताला का है उसमें से मेरे लिए भी हुक्म दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी बात की तरफ मुतवज्जा हुए और मुस्कुराए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको देने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वो अजदरु अल्ला यअलमू हुदूदा मा अंज़लल्लाहु अला रसूलिह, और इसी लायक हैं कि जो अल्लाह ताला ने अपने रसूल पर नाजिल किया है उसकी हदूद को वो ना जाने। यानी बदुई जो लोग हैं वो शरीयत शरीयत और अल्लाह ताला के अहकामात से बहुत दूर हैं। चूंकि उनके दिलों में बहुत ज्यादा सख्ती है, इसलिए अल्लाह ने कहा कि वो इसी लायक हैं कि अल्लाह ताला की बातों को ना समझ पाए। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला है। फिर अल्लाह ताला मजीद अराबियों के बारे में फरमाते हैं, जो एराबी हैं, जो देहाती हैं। वमिनल वमिनल आराबी, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमिनल आराबी ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि देहातियों में से ऐसे भी हैं जो कुछ वो अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं उसको तावान समझते हैं। देहात वाले अपने मामलात का गहरा शऊर नहीं रखते थे और अपनी जाहिरी ऐलान ईमान की वजह से ये लोग ज़कात अदा करने के लिए मजबूर हो जाते थे, क्योंकि इसके बगैर वो मुसलमान मुआशरे में पुरअमन जिंदगी नहीं गुजार सकते थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वयतरब्बसु बिकुमुद्दवाइर, और तुम पर जमाने की गर्दिशों का इंतजार करते हैं। अल्लाह ताला की राह में जो खर्च करते थे वो समझते थे कि हम पर हमसे जबरदस्ती निकलवाया जा रहा है, उसको वो तावान समझते थे। यानी मदीना में इस्लामी हुकूमत की वजह से उन लोगों को माली मदद करनी पड़ती थी, जिसे ये अपने ऊपर एक अजीब सा जिसको कहते हैं ना कि आप चट्टी पड़ जाना, यानी कि आपके ऊपर एक जबरदस्ती किसी चीज को मुसल्लत कर जाना। तो उनको ऐसा समझते थे। उनका दिल ये चाहता था कि मुसलमान जिंदा और सलामत वापस न लौटें, ताकि ये अपनी मजबूरियों से निकल जाएं और फिर ये अपना माल खर्च ना करें। अलैहिम दाइरतुस्सौ, अल्लाह ताला फरमाते हैं, बुरी गर्दिश उन्हीं उन्हीं पर है। मुनाफिकों की बदी ने उन्हें घेरे में ले लिया है। अब वो बदी के दायरे में है और इस दायरे से निकल नहीं सकते। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। मेरे रब ने अगली आयत में मजीद इन अराबियों के बारे में मजीद फरमाया, वमिनल अराबि मन युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वयत्तखिज़ु मा युनफिकु कुर्बातिन इंदल्लाह। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और बाज देहातियों में से कुछ वो भी हैं जो अल्लाह ताला और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं। सारे देहाती काबिल मुजम्मत नहीं हैं, बल्कि उनमें से कुछ ऐसे हैं जो कुफ्र और निफाक से बचे हुए हैं और ईमान के तकाजों के मुताबिक अमल करते हैं। वला अलल्लज़ीना इज़ा मा अतौक, जब इब्न जरीर ने उसे रवायत है कि ये आयत इस आयत के बारे में नाजिल हुई कि जिनके बारे में ये आयत उतरी, वला अलल्लज़ीना इज़ा मा अतौक। अब्दुर्रहमान बिन मुवक्किल मजनी ने से रवायत किया गया है कि हम बनी मकरन के 10 लोग थे, हमारे बारे में ये आयत नाजिल हुई। यानी वो कहते हैं कि हम वो लोग थे जो देहाती होने के बावजूद भी सख्त दिल नहीं थे। वयत्तखिज़ु मा युनफिकु कुर्बातिन इंदल्लाह, अब ये उन कुछ गिनती के लोगों की बात की जा रही है, और जो भी वो खर्च करते थे उसे अल्लाह ताला के नजदीक कुर्बतों का जरिया समझते थे। यानी अल्लाह ताला से अजर सवाब के लिए उसको खर्च करते थे। वसलाती वसलात और रसूल, और रसूल की दुआओं और रसूल की दुआओं का जरिया समझते थे। वो सदका अपने लिए रसूल की दुआओं और बरकत का वसीला बनाते थे।
پھر اللہ تعالیٰ نے پھر جو آگے جو آیا لفظ آیا وصلی علیہم، اور آپ ان کے لیے دعا کریں۔ سیدنا عبداللہ بن ابی بیان کرتے ہیں کہ جب کوئی قوم اپنی زکوٰۃ لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی تو آپ ان کے لیے دعا کر فرماتے، اے اللہ آل فلاں کو خیر و برکت عطا فرما۔ میرے والد بھی اپنی زکوٰۃ لے کر حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ آل ابی کو خیر و برکت عطا فرما۔ رب العزت نے فرمایا وصلی علیہم، اور آپ ان کے لیے دعا کریں، الا انہا قربت اللہم، قربت الہم، سن لو یقیناً وہ ان کے لیے قرب کا ذریعہ ہے، یقیناً یہ صدقات اللہ تعالیٰ کے تقرب کا ذریعہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے تقرب کو حاصل کرتے ہیں۔ سیدخلہم اللہ فی رحمتی، ان قریب اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت میں داخل کرے گا، اور ان کو جنت کی خوشخبری، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کی خوشخبری دے دی۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کی آیت 21 میں بھی ارشاد فرمایا کہ ان کا رب انہیں اپنی جانب سے رحمت اور رضامندی اور جنتوں کی خوشخبری دیتا ہے، جن میں ان کے لیے ہمیشہ رہنے والی نعمتیں ہیں۔ ان اللہ غفور رحیم، یقیناً اللہ تعالیٰ بے حد بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ اس آیت سے جو سب سے اہم ترین سبق ملتا ہے وہ یہ ہے کہ بدوی لوگ شہروں میں رہنے والے لوگوں کی مانند ہیں، ان میں قابل ستائش لوگ بھی ہیں، قابل مذمت لوگ بھی ہیں۔ ہم کچھ لوگوں کی خاطر سارے کے سارے لوگوں کو برا بھلا نہیں کہہ سکتے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے بدو لوگوں کو شروع میں ان کے بارے میں، ان کے نفاق، ان کی سختی کے بارے میں بیان کرنے کے فوراً بعد ہی اللہ تعالیٰ نے کچھ ان لوگوں کا بھی ذکر کر دیا جو نرم دل تھے،